नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस खुसूसी नशरियात में हम तैयार हैं, हमें आज़माना नहीं, लेकिन उन्होंने थोड़ा सा आज़मा लिया है। अब वो उसके बाद अभी तक काउंट कर रहे हैं कि उनका कहाँ पर क्या नुकसान हुआ है। दुनिया को बताएं या फिर ना बताएं, क्या छुपाएं और क्या बताएं, इस एक कश्मकश का शिकार है पूरा भारतीय मीडिया भी, भारतीय हुकूमत भी, और आलमी सतह पर भी उन्हें अब किसी किस्म की सपोर्ट नहीं मिल रही है। वो मिन्नतें तरले कर रहे हैं कि इस पूरी एस्केलेशन के लिए अब जो पाकिस्तान करने जा रहा है, पाकिस्तान को किसी तरह से रोका जा सके। पाकिस्तान के दोस्त ममालिक तक वो पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। कल तक वो पाकिस्तान को सिफारती तबाही का शिकार करने की कोशिश करते हैं। हम बात करें भारत की, मोदी सरकार की, जिसका गोदी मीडिया 22 अप्रैल से लेकर कल शाम तक इस बात का दावेदार था कि पाकिस्तान इसमें शामिल है, पाकिस्तान के खिलाफ मोदी हुकूमत को एक्शन करना चाहिए। लेकिन वो तमाम तर जो ख़तरात इसमें शामिल थे, जो खदशात शामिल थे, उसको नज़रअंदाज करते हुए उन्होंने सुपरमेसी कायम करने की कोशिश की। और अब पाकिस्तान की एयरफोर्स ने, पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज ने उन्हें बताया है, न सिर्फ बताया बल्कि समझाया है, पूरी दुनिया तक भी पैगाम पहुंचा दिया है कि सुपरमेसी किसे कहते हैं। वो आपके बहुत मेहनत से, प्रोफेशनल तरीके से अगर आपने ट्रेनिंग मुकम्मल की हो और फिर उसके बाद अब जो अपनी सर्विसेज फराहम कर रहे हैं, एक मुल्क का, एक वतन का तहफ़्फ़ुज़ आपने करना हो, तो उसके लिए जान की कुर्बानी तक का जज्बा आपके अंदर मौजूद होना चाहिए। आगा इकरार हारून साहब हमारे साथ मौजूद हैं, AVM एजाज मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में। अब थोड़ा सा मीडिया की बात कर लेते हैं हम। आगा साहब, किस तरह से भारतीय मीडिया ने, गोदी मीडिया भी कहा जाता है, जो किसी को बात नहीं करने देते, किसी की सुनते नहीं हैं, बहुत सारे ऐसे सवालात सरफ़े नज़र हो जाते हैं, जैसे पहलगाम फॉल्स फ्लैग से के बाद बहुत सारे सवालात सामने आए थे, इसी तरह से अभी बहुत सारे सवालात सामने आए। कल भी उन सवालात के जवाब नहीं दिए कि आपकी इंटेलिजेंस इतनी स्ट्रांग थी तो पहलगाम कैसे हो गया। अगर आप ये समझ रहे हैं कि आपकी इंटेलिजेंस की बुनियाद पर आपने जो कार्रवाई की है, पाकिस्तान के खिलाफ जारियत किया, वो इंटेलिजेंस की बेस पर थी, तो फिर आपकी पहलगाम में क्यों नाकाम होगी? तो इन सवालात के जवाब कौन देगा भारत में से? देखिए, मैं ये पूरा जो आपने मीडिया की अगर बात की है, तो जो इस वक्त मीडिया स्फीयर है उसको मैं ख़ास इंडिया का और ख़ास कर वो ये है कि इसको कहते हैं मोनेटाइजेशन ऑफ डेड बॉडीज़। जिसको पुराने ज़माने में हम उर्दू में कहते थे कब्रों से पैसे कमाना, या खबर देंगे आपको, राफेल तैयारों के तकब्बुर में मुब्तला भारत को पाक फजाइया का मौसर जवाब। भारत का बुज़दिलाना हमला, फ्रांस ने भारत के राफेल तैयारे गिरने की तस्दीक कर दी है। भारतीय हमलों के जवाब में पाक फजाइया ने भारतीय फजाइया के 5 तैयारे मार गिराए हैं। फ्रांसीसी एहलकार का CNN को इंटरव्यू देते हुए कहना था कि पहला मौका है जब किसी जंग में जदीद तरीन राफेल तैयारा तबाह हुआ। ये तैयारा भारतीय फजाइया की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ की गई कार्रवाई के दौरान मार गिराया गया। राफेल तैयारा गिरने के बाद फ्रांसीसी कंपनी डीसॉल्ट एविएशन के शेयर्स भी गिर गए हैं। आपको बताते चले कि राफेल तैयारों के तकब्बुर में मुब्तला भारत को पाक फजाइया का मौसर जवाब। भारत का बुज़दिलाना हमला, फ्रांस ने भारत के राफेल तैयारे गिरने की तस्दीक कर दी है। भारतीय हमलों के जवाब में पाक फजाइया ने भारतीय फजाइया के 5 तैयारे मार गिराए थे। आपको बताते चलें कि फ्रांसीसी एहलकार का CNN को इंटरव्यू देते हुए ये कहना था कि पहला मौका है कि जब किसी जंग में जदीद तरीन राफेल तैयारा तबाह हुआ है। ये तैयारा भारतीय फजाइया की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ की गई कार्रवाई के दौरान मार गिराया गया है। राफेल तैयारा गिरने के बाद फ्रांसीसी कंपनी डीसॉल्ट एविएशन के शेयर्स भी गिर गए हैं। आपको ये अहम तरीन खबर दे रहे हैं कि राफेल तैयारों के तकब्बुर में मुब्तला भारत को पाक फजाइया का मौसर जवाब। पाक फजाइया के शाहीनों ने दुश्मन के तैयारों के परखच्चे उड़ा दिए हैं और हमारे शाहीनों ने फजाओं में तूफान बर्पा किया और दुश्मन की चीखें निकल गई। आपको बताते चले कि भारत का बुज़दिलाना हमला, फ्रांस ने भारत के राफेल तैयारे गिरने की भी तस्दीक कर दी है। भारतीय हमलों के जवाब में पाक फजाइया ने भारतीय फजाइया के 5 तैयारे मार गिराए थे। पाक फजाइया के शाहीनों ने वतन और आपको बताते चले कि दुश्मन के तैयारों के परखच्चे उड़ा दिए। हमारे शाहीनों ने फजाओं में तूफान बर्पा किया है।
और ये थी PTV ताज़ा तरीन। कि सिंबॉलिकली उसके सेक्रेटरी जनरल ने भी पाकिस्तान के फेवर में जो है ऑब्वियसली वो मैसेज कहीं ना कहीं ऐसे ममालिक पे जहां पर बराह रास्त सफारती ताल्लुकात या उतने स्ट्रॉन्ग सफारती ताल्लुकात नहीं है, वहां पर भी पैगाम तो पहुंचता है कि कौन हक पर है और कौन ज्यादती या जारियत कर रहा है। असल में देखिए जी, भारत ने जो है ना एक बड़ी इन्वेस्टमेंट की जो है लोगों की जहन साजी में, वो ये कि एक तो उन्होंने अपने आप को बड़ा एग्जैजरेटेड बड़ापन अपना दिखाते हैं, वो शाइनिंग इंडिया और बला बला अखंड भारत, ठीक है। और जो उसके बाद उन्होंने वो अपने आप को जो है इस खिते में एक मिनी सुपर पावर का स्टेटस दे बैठे और जिसकी एस्पायरेशन है कि वो सुपर पावर बने, क्योंकि वो कहते हैं जी हमारी आबादी इतनी ज़्यादा है, चीन के करीब करीब हमारी आबादी है, हमारा रकबा इतना ज़्यादा है, हमारी इकॉनमी इतनी बड़ी है, सारी दुनिया में हमारा जो डायस्पोरा है वो फैला हुआ है और वो जो है ना बड़ी बड़ी मल्टी नेशनल जो कॉरपोरेशंस हैं या कंपनीज़ हैं उनके वो CEOs बने हुए हैं, IT की दुनिया है, IT को जो है ना हम मैनेज करते हैं, मीडिया की दुनिया है, मीडिया में हमारा बड़ा इन्फ्लुएंस है। तो इस चीज़ ने उनको ये एक गलत जो है ना एक कन्विक्शन की हद तक उनको ये चीज़ उनके ज़हनों में बैठ गई। तो AVM साहब, इसके पैरेलल अगर हम देखें तो अपने नाज़रीन को पता चले कि ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है। भारत के मुख्तलिफ शोबों में, चाहे वो मेडिकल का शोबा हो, यहाँ तक कि इंसानी स्मगलिंग की बात की जाए, वहाँ पर जो गैर मुल्की विज़िट करने आते हैं उनके साथ ज़्यादती की जाती है, फिर जिस तरह से न्यूक्लियर मवाद को किस तरह से उन्होंने स्मगल करने की कोशिश की, आम मार्केट में मिल रहा था, फिर अफ्रीका में छोटे छोटे बच्चों को किस तरह से उन्होंने उनकी जान के साथ खेला, उनकी ज़िंदगी के साथ खेला, एक्सपायरी और जहर आलूद कफ सिरप्स फराहम करके, तो उन अद्वियात की वजह से भारत को हजीमत का सामना करना पड़ा। तो ये तो चीज़ें जहां भारत ने अपने लिए एज्यूम कर लिया आगा साहब, तो फिर यहाँ पर यह हकीकतें तो ये ऐसी थी, तो भारत को एज्यूम करने में कहीं गलत फहमी का शिकार हो गया भारत, या उसको किसी ने गलत फहमी का शिकार किया जानबूझकर? देखिए जी, कहते हैं द वर्ल्ड गोज ऑन विद नैरेटिव, और नैरेटिव बनाता है आपका एकेडेमिया, आपके प्रैक्टिशनर्स और किसी हद तक आपका डायस्पोरा जो बाहर होता है, और उसके बाद मीडिया। सारे इल्ज़ामात मीडिया पे नहीं लगाने चाहिए। अच्छा, ये एक स्ट्रक्चरल होता है। मैं के मीडिया स्टडीज़ की विद फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको बताऊंगा कि इंडिया में काम होता कैसे है। इंडिया में होता है कि प्रैक्टिशनर्स, एकेडेमिया और मीडिया स्टडीज़ और ब्यूरोक्रेट्स और इंटेलिजेंस एजेंसीज, ये सारे इकट्ठे बैठ के कोई एक नैरेटिव को बिल्डअप करते हैं। अच्छा। 6 महीने भी लग सकते हैं, साल भी लग सकता है। उस पर डॉक्यूमेंटेशन होती है, पेपर्स बनते हैं, स्टडीज होती हैं, यूनिवर्सिटीज और वो लीक भी हो जाते हैं जी, और वो लीक भी हो जाते हैं। नहीं, वो एक सेकंड, मैं सीरियस बात कर रहा हूँ। लीक वो अपनी जगह पे वो हो जाते हैं, बाद में बात है। उसके बाद वो फिर एक नैरेटिव बनाते हैं कि अगले 1 साल में हमने कहना है कि हमारी कौम, फॉर एग्जाम्पल वो उसके अंदर शिव आ गया। अच्छा, तो वो फिर पूरा का पूरा फिर वो देते हैं, वो जो अपना डॉक्यूमेंट जाता है वो उनके मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में जाता है, वहाँ से अप्रूवल के बाद वो लॉन्च कर दिया जाता है। फिर आता है उनके मीडिया का किरदार और एकेडेमिया का किरदार। यूनिवर्सिटीज़ में वही चीज़ पढ़ाई जा रही होती है, स्कूल्स में वही चीज़ पढ़ाई जा रही होती है, मीडिया भी उसी चीज़ को पोर्ट्रे कर रहा होता है। विद इन 6 मंथ to 1 year वो अपना एक नैरेटिव बना लेते हैं, गलत हो या ठीक हो। सही। क्या ये स्ट्रक्चर हमारे पास है? दिस इज माई क्वेश्चन। क्या हमने कभी भी इस स्ट्रक्चर को पाकिस्तान में डिज़ाइन किया है? नेक्स्ट क्वेश्चन। अब आ जाए, होता क्या है। आपको याद होगा जो आपने बात की ना अभी अफ्रीका की, इसी कफ सिरप ने सेंट्रल एशिया की कंट्री में लोगों को मारा था और उन्होंने उसको बैन कर दिया था। खबरें लगी 3 दिन, आज वो खबरें उड़ा दी गई, यानी कि आपको सिस्टम से खबरें नहीं मिलेंगी। ये है उनका स्ट्रक्चर। देखिए, जंगें सिर्फ अब बॉर्डर्स पे नहीं होती हैं, जंगें इस टेबल पे भी होती है जिस पे मैं बैठा हूँ, इस कैमरे पे भी होती हैं जो मुझे दिखा रहा है। हमें ये मानना पड़ेगा उन्होंने इस पे बहुत काम किया है, उन्होंने इन्वेस्टमेंट की है और अभी भी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। छोटी सी बात कर रहा हूं, क्या फायदा साहब? सॉरी,
کیا فائدہ ایسی انویسٹمنٹ کا جو کہ آپ کو بار بار شرمندہ کروائے؟ شرمندہ وہ تو ان کی دیکھیں قسمت ہے، کیونکہ ان میں وہ کیپیسٹی نہیں ہے. ہمارے میں تو کیپیسٹی ہے، خدا کی قسم ہمارے میں کیپیسٹی ہے. آج ہمارے بچے جہاں بیٹھے ہوئے ہیں دنیا میں، چاہے وہ ڈاکٹرز ہوں چاہے وہ انجینئرز ہوں، وہ انہوں نے ایک ایکسیل کی اپنے آپ کو. لیکن ہمارے بچوں کو وہاں تک پہنچنے کے لیے ایک ہمت چاہیے کہ میں یہ کر سکتا ہوں، اور وہ ہمت آتی ہے اس کو نیریٹو دینے سے، اسکول سے. یہ اپنا AVM صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ایک اسکول سے ہیں. کیا ان سے یہ پوچھے کہ ہمارے اسکول پہ ارلی ان دا مارننگ بچے کو یہ نہیں سکھایا جاتا تھا کہ تم دنیا میں ہر وہ کچھ کر سکتے ہو جو جائز ہے؟ سب کچھ کیا ان کو یاد نہیں ہے کہ ہمارے اسکول کے ایک بورڈ لگا ہوتا تھا جس کے اوپر صبح کی اہم خبر ہوتی تھی، اور ہر وہ خبر لکھی ہوتی تھی چوک سے جو ملک اور معاشرے کے لیے ضروری ہوتی تھی. سر جی یہ کام کرنے پڑیں گے. اچھا، یہ تو جو انفارمیٹکس کی وار کی ہم بات کر رہے تھے، اس میں بھارت نے بہت زیادہ تقسیم کرنے کی کوشش کی اور ہماری روایات کو، اقدار کو، ذہنوں کو پراگندہ کرنے کی کوشش کی، آلودہ کرنے کی کوشش کی، اور اس میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کامیابیاں ان کو ملیں. وہ بھی کہیں نہ کہیں ہمارے آپسی اختلافات کی وجہ سے ہم نے اس کو سپیس دیا. بدلے میں ہم نے کیا کیا وہ اس کے لیے اب بھارت کو جواب تو مل رہا ہے. AVM صاحب، بھارت نے جو کیا، یہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ بھارت نے اپنے سپرمیسی کا جو خواب دیکھا تھا اس کو پورا کرنے کے لیے کہ پاکستان کو سفارتی سطح پر کامیابی نہیں ملے گی تو ہم ایک دفعہ پھر اپنی سپرمیسی قائم کر لیں گے. کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ بھارت نے بکھلاہٹ میں کیا ہے، جو ان کو اپنے اندر کے حالات ہیں، خاص طور پر وقف بل کے بعد جو منی پور میں ہو رہا ہے، جو آسام میں ہو رہا ہے اور جو کشمیر میں ہو رہا ہے، اس کے بعد بھکلا کر بھارت نے تمام تر توجہ جو ہے وہ پاکستان کی جانب مبذول کرنے کی کوشش کی. نہیں جی، میں اس پہ تھوڑی سی جو ہے نا میں اس سے اختلاف کروں گا. بکھلاہٹ ہے، فرسٹریشن ہے، لیکن وہ آن سیٹ ہوئی اس آپریشن کے غلط نہج پہ چلنے کے بعد. یہ پلان جو ہے وہ انہوں نے بڑے کولڈ بلڈڈ، بڑے اچھے طریقے سے پلان کیا. آپ دیکھیے نا جو ڈاکومنٹ لیک ہوئے اس میں کتنی مائنیوٹ ڈیٹیلز میں اس کا تھا کہ جی اس وقت یہ پلان ایگزیکیوٹ ہوگا، اتنے گھنٹے کے بعد فلاں محکمہ یہ کرے گا، فلاں محکمہ یہ کرے گا، میڈیا نے کیا کرنا ہے، فوج نے کیا کرنا ہے. وہ ساری چیزیں بڑی انہوں نے کولڈ بلڈڈ پلان کی، اور یہ اس لیے نہیں کی کہ اس میں کوئی ان کو اچانک کوئی امپلسو ان کا تھا. یہ وہ اگر آپ ان کا پیٹرن دیکھیں، خاص طور پہ یہ جو RSS کی حکومت ہے، یہ جو ہندواتا کے پرچار کرنے والے، یہ جو اس وقت وہاں پہ ایکسٹریمسٹ جو ہیں اور دہشت گرد ہیں، یعنی وہ ڈکلیئرڈ دہشت گرد اور ڈکلیئرڈ بچرز جو ہیں وہ وہاں پہ اگر حکومت میں ہیں تو ان سے آپ کیا خیر کی توقع کریں گے؟ وہ تو اپنے عوام کے ساتھ ظلم کرتے ہیں. تو ہمسایوں کے ساتھ کرنا، اگر آپ ان کی جو ہے نا فلسفی یا میتھولوجی میں جائیں تو جو چانکیا کوتیلیا کے جس کو وہ جو ہے نا فالو کرتے ہیں، وہ تو ان کو یہی درس دیتا ہے کہ آپ نے اپنے ہمسایوں کے ساتھ اور ہمسایوں کے ساتھ دشمنی کرنی ہے، اور ہمسایوں کے جو دشمن ہیں ان کے ساتھ دوستی کرنی ہے. تو وہ تو منافقت اور ڈسیپشن کے چیمپئنز ہیں. لیکن اس کیس میں بوکھلاہٹ سٹارٹ اس وقت ہوئی جب ایسکلیشن، میڈیا نے ایک سپر ہائپ کریٹ کر دی، اور امریکہ سے سٹارٹ ہوتے ہوئے ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ان کو رسپانس ملنے کے بجائے الٹا ان کو سیدھا راستہ دکھانے کی ایڈوائس ملنا شروع ہو گئی. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ایسے ہی ہے کہ آپ کا بچہ جو ہے نا وہ باہر کسی سے اس پہ بھی AVM صاحب، اس پہ بھی بھارتی میڈیا نے اور بہت سارے لوگوں نے یہ سوال کیا کہ جن ممالک نے بھارت کو ریسٹرین کا مظاہرہ کرنے کے حوالے سے کہا تھا، ایڈوائز کیا تھا، کہ یہ کون ہوتا ہے ہمیں ایڈوائز کرنے والا؟ یہ ہمارا اپنا اندرونی معاملہ. جی میں آپ کو بتاؤں جی، میں ایک دشمن کے اوپر آگاہی رکھنے کے لیے ہم بھی ان کے چینلز مانیٹر کرتے ہیں. ان کا ایک بڑا اچھا چینل ہے، ایک خاتون اینکر اس کو وہ ہوسٹ کرتی ہیں، اور ان کا ورڈ ویو بڑا اچھا ہوتا ہے. لیکن جب بھی پاکستان بھارت کی بات آتی ہے تو ظاہر ہے وہ بائسڈ ہوتی ہیں. اس دفعہ جب جس دن وہ امریکہ نے اسٹیٹمنٹ دی، وہ کہنے لگی جی کہ امریکہ کون ہوتا ہے، اور وہ اس حد تک چلی گئیں. وہ کہتے ہیں امریکہ اور نو امریکہ، بھارت جو کچھ کرنا چاہتا ہے، بھارت جو ہے نا وہ کرنے کا کیپیبل ہے، اور ہم کوئی بھی چیز کر سکتے ہیں اگر آپ کو اتنا زوم ہو. دیکھیے وہ بے شک خدا کے ماننے والے نہیں ہیں، لیکن بہرحال غرور جو ہے نا وہ کسی انسان کو کبھی بھی، وہ بے شک خدا کا ماننے والا ہو، یونیورس کی بات کریں تو یونیورس بھی ایکسیپٹ نہیں کرتی آپ کے غرور کو. اور یہ اس کے بعد اگلی بات کیا ہوئی کہ اس دفعہ چونکہ
आप देखिए जब 2019 में अभिनंदन वाली एपिसोड हुई तो उसको कैपिटलाइज करने के लिए मोदी साहब ने कहा कि अगर हमारे पास राफेल होते तो हमें ये ना होता। नतीजा मैसिव फंडिंग हुई, $9 अरब उन्होंने उस मुल्क के जहाँ पे आज भी करोड़ों लोग बॉम्बे और दिल्ली में फुटपाथ पे पैदा होते हैं, वहीं मर जाते हैं, वॉशरूम नहीं है, वॉशरूम नहीं है करोड़ों लोगों के पास, ठीक है, पूरे कपड़े पहनने को नहीं है करोड़ों लोगों दुनिया के की सबसे बड़ी कचरा कुंडी और उस कचरा कुंडी में रहने वाली सबसे बड़ी आबादी का जो क्रेडिट है वो भी भारत के पास है। तो वो उस मुल्क के $9 अरब बड़ी बात है, वो उन्होंने उससे जहाज तो ले लिए, लेकिन उसके बाद बजाय इसके कि वो उनको एक कोई टाइम देते अपने एयरफोर्स को कि वो उसको सिमुलेट करते, उस पर ट्रेनिंग करते, उसके ऊपर जो वो महारत हासिल करते जो उनके यंगस्टर्स को, पायलट्स को कॉम्बैट रेडी करती, उसके बजाय उन्होंने उनको अनड्यू टास्क दे दिया। देखिए जब आप आजकल वो पढ़ाया जाता है कि भी स्मार्ट गोल सेटिंग, अगर आपके गोल्स ही गलत होंगे तो उनको आप अचीव कैसे करेंगे? बिल्कुल सही, तो उसमें कसूर, मैं देखिए मैं बड़ा फेयर कमेंट देने लगा हूँ कि मैं भारतीय फिजाइया को कसूरवार नहीं ठहराता, मैं कसूरवार उस लीडरशिप को जिन्होंने उनको जो है ना उनके हाथ बांध के उनको जो है ना जंग में झोंक दिया। इस हवाले से तो एवीएम साहब हमने देखा कि कश्मीर में तैनात जो मकबूजा कश्मीर है वहाँ पर भारतीय फ़ौज या गासिब फ़ौज है उसके अहलकार खुले खतूत में इस चीज़ का इजहार करते रहे हैं। फिर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, वो जवान भारत के जो पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ तैनात है पेट्रोलिंग पर, वो बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान आते हैं और वो इल्तिजा करते हैं कि हमारे पास खाने के लिए नहीं है, हमारे पास पहनने के लिए नहीं है, हमें एक ही खाना कई हफ्तों तक फराहम किया जाता है। दाल ऐसी होती है कि उसमें से दाल के जो पीसेज हैं वो ढूंढने पड़ते हैं। आगा साहब, मामलात जिस एस्केलेशन की जानिब गए और जो पाकिस्तान ने अब बात की, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने, हमारी सलामती कमेटी, कौमी सलामती कमेटी ने जो फैसला किया है, उसके बाद भारत की कोशिश तो ये है कि मामलात को टेबल पर ले जाया जाए। अब ऑब्वियसली कोई भी तनाज़ा हो, कशीदगी हो, बात तो बैठ कर ही होगी, मेज़ पर ही होगी। वहाँ पर पाकिस्तान के पास अपॉर्चुनिटीज़ क्या क्या हैं कि हम अपना मुकदमा, जैसे हमने अभी तक उसमें कामयाबियाँ समेटी है, फाइनल राउंड जो होगा उसमें हमारे पास क्या अपॉर्चुनिटीज़? देखिए, मैं पर्सनली, मैं तो बीइंग ए स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिकल फिलॉसफी, मैं सो कॉल्ड डिप्लोमेसी के वैसे ख़िलाफ़ हूँ। अच्छा, डिप्लोमेसी ने सिर्फ़ और सिर्फ ताकतवर को फ़ायदा दिया, कमज़ोर को हमेशा नुकसान पहुँचाया है। और एक डिप्लोमेट ने बड़ा खूबसूरत अपनी किताब में लिखा है, उसने कहा कि डिप्लोमेसी एक ऐसी चीज़ है कि मैं साथ बैठे हुए गला काट लेता हूँ और उसको तब पता चलता है जब वो मर चुका होता है। क्या करेंगे बैठ के आप टेबल पे? क्या टेबल पे इंडिया आपको कश्मीर दे देगा वापस? तो यही तो सवाल है, यही तो सवाल है, इसमें हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ क्या है? मैं यही कह रहा हूँ, क्या वहाँ पे वो अपने भी लोगों पे ऊपर जुल्म करना, खासकर मुसलमानों को लिंच करना बंद कर देगा? चलिए, ये तो दूसरे मज़ाहिब हो गए ना, मुसलमान, क्रिश्चियन, सिख, लेकिन जो अपने ही निचली जात के हिंदू हैं। अब दलित को क्या, वो दलित की जो खुदकुशी रेट है अपना पीएचडी स्टूडेंट्स में, वो दुनिया में सबसे ज़्यादा है। क्योंकि जब एक पीएचडी स्कॉलर भी जब बाहर जाता है नौकरी के लिए तो उसको कहते हैं तू दलित है, तो तू जा अपना ना उसका वो जो अपना है जो कास्ट उनका शेड्यूल सिस्टम है उसमें जाकर नौकरी ले। जी अच्छा, कम टू द पॉइंट, बात ये है, मेरा ज़ाती ये ख्याल है कि अब पाकिस्तान, वो कहते हैं ना आई हैव रिजर्व द राइट टू, अब पाकिस्तान ने राइट कर दिया रिजर्व रिस्पॉन्ड करने का। सही, अब कम से कम इस राइट के ऊपर किसी किस्म की कोई निगोशिएशन, कोई डिप्लोमेसी ये तो उसके बाद होगा ना, जो गुफ्तगू होगी जी, वो तो उसके बाद की बात है। हमने जो हक, हमारी कौमी सलामती कमेटी ने कल वज़ीर-ए-आज़म ने अपने दोनों खिताब में कहा कि अगर उसके बाद बातचीत का होगा, क्योंकि अब नेक्स्ट चैप्टर जो है वो तो बातचीत ही होगी, हम अपना हक इस्तेमाल करेंगे। जी, वही मैं कह रहा हूँ, वो जब होएगी तो होएगी। बहुत खूबसूरत एक बात की है अपना एवीएम साहब ने, मैं उसको बात को डॉक्यूमेंट करवाना चाहता हूँ, क्योंकि हमारा मीडिया, हम सब लोग एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। हम ये कर रहे हैं, इंडिया एक बारबेरिक प्लान करके लॉन्च करता है, हमारा अपना मीडिया कहता है कि ओहो इंडिया ने तो जी अपनी लोकलाइज प्रॉब्लम की वजह से यहाँ इलेक्शन आ रहे थे तो कर दिया, ये इनके अंदर ये बिल आ रहा था तो कर दिया। नो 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 नो, हम बेसिकली, हमारा मीडिया वहां पे स्पेस दे रहा है इंडिया की बारबेरिकनेस को। इंडिया हॉरिफिकली
پلان کرتا ہے انسانیت کو مارنے کا، اور ہم کہتے ہیں کہ یہ تو وہ کہتے ہیں ابرپٹ ڈیسیژن ہے فار دی ٹائم بینگ، اس حالات کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے بی جے پی نے یہ کر دیا. نو، ایک بات آپ کو بتاؤں، آپ کے لیے حیرت انگیز بات ہوگی، مجھے بھی نہیں پتا تھا. ایک کل میں نے آرٹیکل پڑھا ہے کہ انٹرنیشنل نیوز پیپر میں انڈیا نے 2022 میں ایک کارڈر لانچ کیا ہے، اسے کہتے ہیں اگنی پتھ اور اگنی ویر. یہ کارڈر انہوں نے 2019 میں ایکچولی لانچ کیا تھا. آر ایس ایس نے، جب انہوں نے آر ایس ایس کی بات کی تو میرے ذہن میں آیا وہ پتہ ہے کارڈر ہے کیا. وہاں پہ 17 سال کے بچے کو فوج میں بھرتی کیا جائے گا 4 سال کے لیے، اور جب اس کو بھرتی کیا جائے گا، جو اس کا بھرتی کرنے کا جو ریکروٹمنٹ ہے، اسے انہوں نے کہا کہ شارٹ کٹ ریکروٹمنٹ، کیونکہ ہمارے پاس ٹائم کم ہے. وہ یہ ہے کہ آر ایس کے جو اسکول ہے نا، دیویا بھارتی اسکول، اگر بچے نے میٹرک ادھر سے کیا ہوا ہے، میٹریکولیشن کیا ہوا ہے 17 سال کے بچے نے، تو اس کو 10 نمبر فالتو دیے جائیں گے. پوری کی پوری آر ایس ایس جو ہے وہ کارڈر ایک ڈیولپ انہوں نے کیا ہے انڈین آرمی کے اندر، جو 4 سال کے لیے وہ لڑکا رہے گا. ہاں، 4 سال کے بعد ایکسٹینشن اس کی ہو سکتی ہے اگر وہ سرو اچھا کرے. اور سرو کے لیے انہوں نے کیا کیا ہے، انہیں اس کارڈر کو جو ان کے جو اگنی پتھ ہے، انہوں نے اس وقت انسٹال کیا ہوا ہے انڈین آکوپائڈ کشمیر میں اور 7 سسٹر اسٹیٹس میں، تاکہ وہ لوگوں کو مارے. ان کے لیے ہر آدمی جو ہے وہ آتنوادی ہے. اس کے بعد وہ کہیں گے اس بچے نے 6 آدمی مارے ہیں تو اس کو 4 سال کی ایکسٹینشن دے دی جائے. اچھا، یہ باتیں آپ لوگوں کے لیے حیران کن نہیں ہیں؟ بالکل حیران کن. اے وی ایم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے بریگیڈ صاحب کو بھی لیا ہے. دیکھیں، یہ چیزیں پلانڈ ہیں. یہ ایک دن میں نہیں ہو جاتا کہ جی وہ میں الیکشن آنے لگا تھا تو اس نے کہا کہ پاکستان میں حملہ کر دو. پاکستان کا حملہ اس نے 1 سال پہلے سوچا ہوگا، 2.5 سال پہلے سوچا ہوگا، کس دن، کب، کس مہینے میں. آپ نے مانک شاہ کی آپ کو بک پڑھنی چاہیے، جو سی این سی رہا ہے انڈیا کا. پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ جتنا مرضی پولیٹیکل پریشر ہو، ان کی آرمی کو وہی کام کروائے جاتے ہیں جو پہلے پلان ہوتے ہیں اور کیلس ہوتے ہیں. پتہ ہوتا ہے کہ یہ انوسنٹ لوگوں کو مارنے کے لیے اے وی ایم صاحب سے بھی اسی پوائنٹ پر ٹیک لینا چاہوں گا. اب آپ کا پوائنٹ اے وی ایم صاحب کی بات چیت تو ہوگی الٹیمیٹلی، اور جس طرح سے ابھی کچھ دیر پہلے آغا صاحب نے انڈین میڈیا کے حوالے سے یہ رپورٹ کیا تھا کہ انڈین میڈیا یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ جو دونوں طرف سے این ایس ایز ہیں ان کا رابطہ ہوا ہے. انڈین میڈیا نے یہ دعویٰ کیا ہے، ہمارے پاس اس طرح کی کوئی اطلاعات نہیں ہے. بات چیت تو ہوگی، ہم بھاری پلڑے کے ساتھ جائیں گے بات چیت کی ٹیبل پر، اپنے موقف کو منوا سکیں گے، جو شرائط ہیں وہ منوا سکیں گے. دیکھیے جی، اس وقت آج ہم جہاں کھڑے ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت ہمیں سیلف ڈیفنس کا رائٹ ہے، اور ہم اس کو استعمال کرتے ہوئے ہم اپنے ٹائم پہ، اپنی چوائس کی جگہ پہ ان کو ہم اسٹرائک کر سکتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں وہ حق استعمال کرنا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم نیگوسیشن ٹیبل پہ جائیں تو پوزیشن آف اسٹرینتھ سے بات کریں، اور اس میں ہماری جو ہسٹری ہے نا ان کے ساتھ بات چیت کی، وہ اس کے کوئی فروٹفل نتائج نہیں ہیں. اس میں بھی دونوں کی ہٹ درمی شامل ہے. دیکھیے، اگر یہ سارا مسئلہ کشمیر کا ہے نا، تو آپ یہ دیکھیے کہ 1948 میں اقوام متحدہ میں کون گیا؟ بھارت. وہ گئے اور انہوں نے جا کے وہاں پہ رونا، جب رویا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی یہ ایک بین الاقوامی مسئلہ ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ یو این کی جو ہے نا سالسی سے اور ان کی سپرویژن سے یہ مسئلہ حل ہو. ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، کشمیریوں کو حق ہے کہ وہ اپنا. تب بھی انہیں ایسی مار پڑی تھی. اچھا، اس کے بعد ہم اس چیز کو لے کے چلتے رہے، اور انہوں نے جس طریقے سے پلان کیا ہوا تھا انہوں نے آہستہ آہستہ اس کو کولڈ سٹوریج میں ڈال دیا. اور ہم صرف جو ہے نا میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ہم کہتے ہیں جی اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل کی قرارداد نمبر سو اینڈ سو، پھر دوسری آ گئی، تیسری آ گئی، اور ہم اسی کو سنتے سنتے ہم جوان ہو کے بوڑھے ہو گئے. اس کا کوئی فائدہ ہوا؟ یقیناً نہیں ہوا. اس کے بعد بھارت نے کیا کیا؟ ان کو ایسٹ پاکستان کے ڈبیکل کے بعد ان کو ایک موقع ملا بات چیت کا. انہوں نے شملہ ایکارڈ میں ہمارے ساتھ جو ہے نا انہوں نے کہا جی یہ تو ایک بائی لیٹرل مسئلہ ہے. اچھا، یعنی خود ہی پہلے 48 میں انہوں نے کہا کہ یہ انٹرنیشنل مسئلہ ہے، اب انہوں نے کہا جی یہ ہمارا بائی لیٹرل مسئلہ ہے. ہم نے وہ بات بھی مان لی، یاد آ گیا، ہم نے وہ بات بھی مان لی. اب 2019 میں، اس 2019 تک ہم نے کیا کیا؟ بائی لیٹرل ہے. ہم ہمیشہ کہتے ہیں آئیے کمپوزٹ ڈائلاگ کیجئے،
वो उस तरफ नहीं आते। 12 साल से ज़्यादा हो गया उसको मुअत्तल किया हुआ है। उसके बाद 2019 में उन्होंने कहा जी हमने तो आर्टिकल 370 और 35A वो हमने जो है ना अनेल कर दिए हैं, अब ये हमारा अंदरूनी मसला है। यानी आप ये देखिए कि 70 साल की तारीख में वो बैन अवी से बायलैटरल से होता हुआ वो अंदरूनी मसला हो गया। हमने उस पर क्या किया, ये एक सवाल जो है ना ये बनता है। तो मैं ये कहता हूँ कि अल्टीमेटली जितने भी कॉन्फ्लिक्ट होते हैं वो बेशक दोनों जंग बड़ी जो वर्ल्ड वॉर्स हुई हैं अल्टीमेटली चीज़ें नेगोशिएशन टेबल पे ही होती हैं, लेकिन वो उस वक्त होती हैं जब कोई जमहूरी मुल्क होते हैं, जब ऐसी हुकूमतें होती हैं जो अपने अवाम को जवाबदेह होती हैं, तो वो फिर जो है ना फैसले करती हैं। उसकी बुनियाद पे इवन जोग्राफी दुनिया की चेंज हो जाती है। आप देखें फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद एक दफ़ा पूरा वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हुआ, फिर सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद कितनी मैसिव चेंज आई। लेकिन अगर नीयत ही सही ना हो, अगर जो है भारत की जो बेसिक असास है, देखिए महात्मा गांधी के कातल को अगर वो जो है वो अपना हीरो बना रहे हैं, तो आप देखिए कि वो तो अपनी आइडियालॉजी को इन्होंने ख़त्म कर दिया। बिल्कुल ऐसे ही। तो वो जिन्होंने अपनी आइडियालॉजी को ख़त्म कर दिया, जिन्होंने अपनी जो है ना जमहूरी इक़्तिदार को, अपने सेकुलरिज्म को और भारत की जो एक स्ट्रक्चर की जिसकी वो सारी दुनिया में अपनी जो है ना प्रचार करते थे, तो वो हमारे साथ क्या बात करेंगे? वो हमारे साथ बातचीत करेंगे तो वो टाइम गेन करेंगे, वो उससे एक और मक्कारी करेंगे, वो अगले 10 सालों के लिए फिर एक और प्लान लेके आएंगे। क्योंकि पाकिस्तान को तो उन्होंने दिल से तस्लीम ही नहीं किया, वो पाकिस्तान के साथ। लेकिन फिर भी एवीएम साहब पाकिस्तान इतना उनके हवासों पर सवार है कि उनकी सुबह शाम भी वो पाकिस्तान से ही होती है। देखिए वो इसलिए कि इस रीजन में बाकी रियासतों को उन्होंने एक तरह से अपनी कंप्लाइंट स्टेट्स बना लिया मुख्तलिफ मैनिपुलेशन से, और पाकिस्तान ने कभी उनके बड़े साइज से, उनकी बड़ी इकॉनमी से, उनकी बड़ी आबादी से पाकिस्तान कभी मरूब ही नहीं हुआ। तो फिर ये जो इंतहा पसंदी है आरएसएस की, पूरी दुनिया इंतहा पसंदी की बात करती है आगा साहब कि इंतहा पसंदी के खिलाफ सबको मुत्तहिद होना होगा। इससे ज़्यादा, इससे बड़ी इंतहा पसंदी और क्या होगी जहाँ पर ख़वातीन के बुनियादी हुकूक़ के उन्हें नकाब नहीं करने दिया जाता, उनकी आइडेंटिटी है, मुसलमानों को कारोबार नहीं करने दिया जाता, कश्मीरियों को यूनिवर्सिटीज़ में हॉस्टल्स में रहने नहीं दिया जाता, सिखों को नहीं जीने दिया जाता, फिर मणिपुर में जिस तरह से ईसाइयों के अमलाक को नुकसान पहुंचाया जाता है, तो ये फिर एक्सट्रीमिज्म और किसे कहा जाता है? देखिए जी, ये वही मोदी है ना जिसकी अमेरिका में यानी कि एंट्रेंस बैन थी जी। मैंने आपको पहले ये थोड़ी देर पहले बात की है कि मैं अब उम्र के इस हिस्से में आ गया हुआ हूँ और 37-38 साल इंटरनेशनल जर्नलिज्म भी किया है। मैं अब नतीजे पहुँच चुका हूँ, दुनिया में कोई कुछ भी नहीं है सिर्फ आपकी अपनी ज़ाती ताकत के अलावा। अच्छा, जब अपना यानी कि ग्लोबल नॉर्थ को ज़रूरत पड़ी इंडिया को चाइना को कटेल करने के लिए, जब उन्होंने प्लान किया इससे तकरीबन 15-20 साल पहले, तो उन्होंने इंडिया को लॉन्च किया। और फिर वही मोदी जिसके लिए बारे में दुनिया में कहते थे कि ये बुचर है, उसको जनाब ना सिर्फ लॉन्च किया गया बल्कि उसको 15 साल तो तकरीबन अब हो गए हैं। तो कहाँ पे वो दुनिया थी जो कि ह्यूमन राइट्स की बात करती है? हाँ, यही वो दुनिया है कि अगर किसी मुल्क में अगर कोई औरत जो है उसको अगर जॉब इजाज़त नहीं होगी तो वो कहेंगे कि जिसमें तो दुनिया का सबसे बड़ा ह्यूमन राइट्स मसला क्रिएट हो गया है, व्हाई डोंट वी नॉट गो एंड बॉम्ब देम? ठीक है, एंड दे डिड इट ऑन सच इशूज। सो ये मैं फिर यही कहूँगा, दुनिया है रेटोरिक की, दुनिया है एक आपको, और ये आज से नहीं है। अगर आप होमर को पढ़ ले 3-4,500 4,000 साल पहले, उसने भी यही कहा था, यानी कि जो उसने ट्रोजन वॉर जब जो उसे एलियड और अपना ओडेसे लिखा था, वो क्यों लिखा था? उसमें हीरोज बनाए गए थे, क्यों बनाए गए थे? दिस इज ऑल नैरेटिव। दुनिया है, इस दुनिया में हमें रहना तो है ना, हाँ, रहना तो है और बराबरी। अपने घोड़े तैयार रखो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अपने घोड़े तैयार रखो और अपनी तलवार को साफ करके रखो। बिल्कुल सही। और कोई तरीका नहीं। मैं एक छोटा सा कमेंट देना चाहूंगा जी। जी, वो ये कि भारत के साथ ना हमें बड़ी क्लैरिटी होनी चाहिए कि उनकी और हमारी ना सोच में फ़र्क है। वो पाकिस्तान के साथ मसाइल को रिजॉल्व नहीं करना चाहते, वो इसको मैनेज करना चाहते हैं वक्त जरूरत काम आ सके, ताकि उनके काम आ सके।
ہم چاہتے ہیں مسئلے ریزالو ہوں. تو جب آپ ایک ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ سے کسی بھی نیگوشیشن ٹیبل پہ جائیں گے تو اس کے نتائج کیا نکلیں گے. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی یہی سوچیں کہ ہم نے مینج کیسے کرنا ہے, اور پہلے ہم اس کو مینج کریں, اور اگلی سٹیج میں جب ہم اپنی فیوریبل اس میں ٹرمز پہ اس کو مینج کر لیں تو پھر ہم اس کو ریزالو کریں, اور پھر ان کی جو ہے نا وہ گردن پہ انگوٹھا رکھ کے ہم اس کو ریزالو کریں. تو جو AVM صاحب جس طرح سے جو تاریخ اور ہم 1948 سے لے کے اب تک, چاہے وہ ایسٹ پاکستان کا ایشو ہو, وہ کشمیر کا ہو, بھارت کے اپنے اندر مسائل ہوں, وہاں پر مسلمان ہوں, پاکستان کے ساتھ ان کے مسائل ہوں, آبی جارحیت ہو, اس میں ابھی تک کا جو ہمارا ایکسپیرینس ہے, جو معاملات رہے ہیں ہمارے, اس میں تو واضح ہے کہ ہم ان کی کسی بھی بات پر, کسی بھی وعدے پر, کسی کال پر, حتیٰ کہ وہ ریٹن ہو, کوئی گارنٹر بھی شامل ہو, تو اس پر اعتبار ہم نہیں کر سکتے. لیکن اس دفعہ دیکھیے, اس دفعہ ایک جو ہے نا ہمارا کیس بہت سٹرونگ ہے. جو ہے کل میں پڑھ رہا تھا, تھوڑا سا ریفریش کر رہا تھا, تو میں نے اس میں دیکھا کہ اس کانفلکٹ میں, جو آن گوئنگ کانفلکٹ ہے, بھارت نے 8 انٹرنیشنل لاز کو وائلیٹ کیا ہے. صحیح. اس کے اندر جنیوا کنونشن, اس کے اندر برلن کانفرنس کے آرٹیکلز, یعنی آپ یہ دیکھیے انہوں نے واٹر ریزروائر کا جو قانون ہے انہوں نے اس کو وائلیٹ کیا ہے. انہوں نے جو ایکالوجی کا انٹرنیشنل کنونشن ہے, انہوں نے اس کو, اگر کوئی ایک واٹر ریزروائر آپ اس کو ڈیمیج کرتے ہیں تو آپ اس خطے کی ایکالوجی کو ڈیمیج کرتے ہیں. آج انوائرمنٹ, ایکالوجی, کلائمیٹ چینج یہ دنیا کا مسئلہ ہے, سب سے بڑا مسئلہ ہے. وہ جرم انہوں نے کیا. پھر انہوں نے یونیلیٹرلی ایک ٹریٹی کو جو ہے نا ایبروگیٹ کرنے کی کوشش کی ہے. یہ ایک لا آف ٹریٹی ہے کہ جنگ کی حالت میں بھی دونوں فریق جو ہے نا, جو پہلے سے طے شدہ ان کے معاہدے ہیں, وہ اس کو یونیلیٹرلی جو ہے وہ ختم نہیں کر سکتے. پھر انہوں نے آف کورس یہ جو آبی جارحیت کی ہے, اس کی بھی کوئی قانون اجازت نہیں دیتا. تو اس کے بشمول پھر بیسک ہیومن رائٹس جو ہیں اس کی بات, سویلین آبادی کے اوپر, عبادت گاہوں کے اوپر, تو یہ تقریباً 8 مین آرٹیکلز اور لاز ہیں انٹرنیشنل, جس کے اوپر ہمارا بڑا سٹرونگ کیس بنتا ہے. اور ریگارڈلیس کو اس کا نتیجہ کیا نکلے, ہمیں اس کو فل مائٹ کے ساتھ, ہمیں ان پیرلل اس کو ان تمام انٹرنیشنل فورمز پہ ہمیں اس کو لے کے جانا چاہیے, تاکہ کم از کم ہم بھارت کا ایک چہرہ تو دکھا سکیں, ان کا اصل چہرہ تو دنیا کو دکھائیں کہ یہ جو انہوں نے ایک اپنے اوپر ایک خول چڑھایا ہوا ہے وہ اصل میں ان کا. AVM صاحب, ابھی کچھ دیر پہلے ایک تازہ ترین خبر آئی ہے, اور ہم نے اپنے ناظرین کو آگاہ بھی کیا ہے کہ وہ جھوٹ جو بھارت گزشتہ شب سے بول رہا ہے کہ ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوا, یا پھر اس کے بعد انہوں نے ماننا تو شروع کیا, لیکن اب باقاعدہ رافیل بنانے والی کمپنی اور فرانس کے انٹیلیجنس نے اس حوالے سے عالمی نشریاتی ادارے کو انٹرویو بھی دیا ہے ایک اہلکار نے, اور بتایا کہ واقعتاً ہی رافیل جو ہیں وہ تباہ ہوئے ہیں. تو آغا صاحب, پاکستان کی پرفارمنس پہلگام سے پہلے سے, پہلگام کا واقعہ ہوتا ہے اس کے بعد سے, پاکستان کی ملٹری, آرمی چیف کے حوالے سے عالمی جریدوں نے مین آف سٹیل کا خطاب دیا انہیں. پاکستان کے وزیر اعظم, ہماری وفاقی کابینہ, پاکستان کے وہ ہمارے گمنام ہیروز جو کہ جن کا ذکر کہیں نہیں آتا, لیکن وہ ہر وقت پاکستان کی حفاظت کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں, موجود ہیں, برسر پیکار ہیں, دہشت گرد مجید کو گرفتار کیا, اور اس طرح کے بہت سارے نیٹ ورکس کو ایکسپوز کیا. پاکستان کی اوورال پرفارمنس اگر دیکھی جائے تمام شعبہ جات کی, تمام جو ہمارے اسٹیٹ کے پلرز ہیں ان کی. دیکھیں, میں اللہ کا بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ پاکستان آج وہاں پہ کھڑا ہے کہ آپ نے خود ہی کہہ دیا کہ جب پوری دنیا ہمیں کہہ رہی ہو کہ ہماری جو ملٹری لیڈرشپ ہے وہ ایک مین آف سٹیل کے ہاتھ میں ہے, تو اس سے تو آپ, اور دوسری دنیا یہ کہہ رہی ہو کہ پاکستان اس وقت تقریباً ہر شعبے میں, انکلوڈنگ جو ہمیں اکنامک ڈپ آئی تھی اس سے بھی ہم نکل رہے ہیں. ہم نے 90,000 قربانیاں دی, ہم نے 2014 سے لے کر 2018 تک ٹیررزم کے خلاف جنگ جیتی, پھر ہمارے پہ ٹیررسٹ پھر سے لانچ کر دیے گئے, اور اسٹیٹ نے لانچ کیے کہ جی آئیں پاکستان واپس آئیں, اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اور رہے یہاں پہ رہے. ہم نے پھر وہ جنگ ماشاءاللہ الحمدللہ اتنی جیت لی ہے کہ اگر 70 لوگ بھی ایک وقت میں ہمارے ویسٹرن بارڈر سے انٹر کرائے جاتے ہیں نا, تو ہم ان کو ان کی لاشیں دے کے واپس بھیج دیتے ہیں. بات یہ ہے کہ جب آپ کی سول ملٹری لیڈرشپ, آپ کا میڈیا, آپ کا ایکیڈیمیا اور آپ کے پریکٹیشنرز
इकट्ठे होकर काम करते हैं या कम से कम वो आपस में अलाइंड होते हैं या सिंक्रोनाइज होते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं जो आपने देखे हैं। आपने खुद ही मेरी बात कर दी जो मैं थोड़ी देर पहले कह रहा था, पुलवामा के पोस्ट पुलवामा आप पाकिस्तान की पोजीशन देख लें जी। और अच्छा, पोस्ट प्लीज और पोस्ट पहलगाम पाकिस्तान की पोजीशन देख लें, आप दोनों को खुद ही आप देखेंगे हम कहाँ खड़े हैं। बिल्कुल सही। अली सरमद नकवी साहब साबिक सफ़ीर हमारे साथ मौजूद हैं और टेलीफोन लाइन पर। अली सरमद साहब, पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह और भारत में जो आग ज़्यादा लगी है वो इसी बात पे है कि उनके अपने एलाइज उनके साथ नहीं है। अब पाकिस्तान के पास फ्यूचर में, अब पाकिस्तान अपने जो पाकिस्तान का अज़्म है, पाकिस्तान का जो इस वक्त इरादा है, हमने जो बदला लेना है, हमने जो रिटेलिएट करना है, वो तो बड़ा वाज़ेह दो टोक अल्फाज में पूरी दुनिया को बता दिया गया है। उसके बाद पाकिस्तान की पोजीशन दुनिया के सामने और दुनिया के लिए पाकिस्तान के साथ इस खत्ते की कशीदगी को ख़त्म करने के लिए, एस्केलेशन को रोकने के लिए जो भारत कोशिश कर रहा है उसमें भारत कामयाब होता दिखाई देगा आपको? यार ये बात ये है कि ये दो लेवल्स पे आपने सही कहा कि एक तो सिफारती लेवल है, एक काइनेटिक लेवल है। काइनेटिक लेवल में हमारे एयरफोर्स ने जबरदस्त काम दिखाया है और मुझे तो 65 की वॉर जिस वक्त में मुझे वो भी याद है। मुझे वो याद आती है कि जब उस वक्त हमारे लड़ाका जहाज़ों ने उनके कई जहाज उड़ा बिल्कुल तबाह कर दिए थे और मार गिराए थे। अच्छा, तो काइनेटिक एक्शन तो बड़ा स्ट्रांग है और हम तैयार खड़े हैं जैसा कि अभी बात हुई है। जहाँ तक सिफारती लेवल पे बात करने की जरूरत है उसमें अव्वल मैं कहूँगा कि हम सिक्योरिटी काउंसिल, सलामती काउंसिल, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के रुकन हैं आजकल। ये 2 साल के लिए हम नॉन परमानेंट मेंबर इलेक्ट हुए। तो हमें एक बहुत बड़ा एक वेंटेज पॉइंट जिसको कहते हैं वो मिल गया है कि वहाँ से हम सिफारती जो डीलिंग्स हैं उसको ऑर्गेनाइज करें और उसको प्रमोट करें, प्रोजेक्ट करें अपनी पोजीशन को। हमारा जो मौक़िफ़ है उसको दुनिया में प्रचार उसका करना चाहिए क्योंकि भारत को उस चीज़ में अब एक तरह की बदतरी हासिल है कि उसकी नैरेटिव जो है वो दुनिया में चल गई थी और वो सारे ममालिक जो हैं वो समझते थे कि टेररिज्म वगैरह पाकिस्तान से हो रहा है। अब ये चीज़ नहीं हो रही। अब सारे ममालिक को ये इल्म है कि कोई शवाहिद नहीं पाए गए हैं और ये जो गुस्सा है ये भारत ने एक ढकोसला मचाया है और उसके बाद पाकिस्तान पे हमला किया। तो एंटायर पिक्चर हैज चेंज्ड। जो सूरत हाल थी वो बिल्कुल बदल गई। आप सही कह रहे थे, पोस्ट पुलवामा, पोस्ट पहलगाम। तो अब इस वक्त हमने उनको दिखाया है कि हम किस तरह से हम स्टैंड ले सकते हैं। काइनेटिक एक्शन भी ले सकते हैं, डिप्लोमेटिक एक्शन भी ले सकते हैं। तो वो हम लेंगे क्योंकि अभी ये किस्सा ख़त्म नहीं हुआ है। वो जो हिंदुत्व मेंटालिटी है वो बहुत ही एक किस्म की स्टबर्न हठधर्मी का उनका रवैया होता है। तो दे हैव टू बी टॉट अ लेसन। उनको सबक सिखाने की ज़रूरत है और वो इंशाल्लाह हम करेंगे और इंशाल्लाह वो सबक सिखाया भी है। एवीएम साहब, अभी जिस तरह से काइनेटिक की और थोड़ी सी डिप्लोमेटिक रिटेलिएशन की और पाकिस्तान की बात की उन्होंने कि पाकिस्तान जवाब दे सकता है, हमारे पास ये ऑप्शंस मौजूद हैं। जब एस्केलेशन होती है, पाकिस्तान ने बड़ा खुले तरीके से पूरी दुनिया को बताया था कि भारत ने अगर आगाज़ किया तो इख्तिताम हम करेंगे और हमने जिस तरह से इख्तिताम किया अभी तक, भारत एक और गलती कर सकता है इसके बाद। जैसे दोनों ममालिक जो हैं वो एटमी कुव्वतें हैं और अगर अपनी जगहसाई से और अपने लोगों के सामने किसी किस्म की फेस सेविंग करनी हो तो ये गलती पे गलती एक और कर सकते हैं। जी, इसके इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने सारा ऑपरेशन प्लान किया है उसमें ये ऑप्शन हमेशा रहेगी ता वक्त कि वो किसी स्टेज पे
جب یہ سمجھیں کہ اب ان کی جو ہے نا بات آگے نہیں بڑھ رہی تو اور وہ پھر جو ہے بیک ڈور ڈپلومیسی کا سہارا لیتے ہوئے وہ انٹرنیشنل انٹرونشن پہ جائیں اور وہ پھر کوئی تھرڈ پارٹی اس کو ڈیفیوز کرے تو تاکہ ان کی فیس سیونگ ہو سکے، اس وقت تک اس چیز کا امکان ہمیشہ رہے گا اور ہمیں اپنے گارڈز لوور نہیں کرنے چاہیے۔ بالکل صحیح آغا صاحب، اسی پوائنٹ پر آپ کٹیں۔ بالکل ہمیں اپنے گارڈز لو نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ آپ کو اتنی اپنا ٹیسٹ ہسٹری بتائی ہے AVM صاحب نے کہ اگر 48 میں بھی اگر ہم نے ان کی بات نہ مانی ہوتی نا تو آج جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے وہ آزاد کشمیر ہوتا، تب بھی ہم سے اپنا ایک مس کیلکولیشن ہوئی اور ہم نے ان کی اپنا بات مان لی کہ چلے کوئی بات نہیں، بعد میں دیکھ لیں گے۔ ہمیں بالکل اپنے گارڈز جو ہیں وہ لو ڈاؤن نہیں کرنے چاہیے۔ اور پھر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں بینگ اے مسلم یقین رکھتا ہوں کہ اپنی تلواروں کو صاف رکھو اور اپنے گھوڑوں کو تیار رکھو۔ کوئی آپشن نہیں ہے کسی اور دنیا میں کسی ملک کے پاس جب تک آپ اپنے آپ کو ٹھیک نہیں رکھتے ہو۔ ڈونٹ اینڈ فارگیٹ اینی باڈی وڈ کم ٹو ہیلپ یو۔ یوکرائن کی مثال سب سے بڑی ہے۔ ہمارا یہی پاکستان میں بھی ایک گروپ تھا جس کو میں وہ کہتا ہوں ممی ڈیڈی موم بتی گروپ، وہ کہتا تھا کیا ضرورت ہے پاکستان کو اس کے نیوکلیئر تو ڈیٹرنس ہوتا ہی نہیں ہے۔ جناب یوکرائن کی مثال ہمارے سامنے ہے۔ یوکرائن نے 36,000 100 کی بات نہیں کر رہا ہوں، 36,000 اسمال اور بگر نیوکلیئر آبجیکٹس دنیا کو دے دیے پلیٹ میں رکھ کے چلے، کیونکہ امریکہ نے، UK نے اور اپنا رشیا نے کہا تھا وی ٹیک ریسپانسبلٹی آف یور پروٹیکشن اینڈ اف اینی باڈی وڈ ٹرائی ٹو ایگزیکٹلی انہی میں سے ایک بعد میں یہی کہہ رہے نا آغا صاحب کہ آپ سے کس نے کہا تھا جو کچھ ہم نے آپ کو دیا ہے کسی نے آج تک دیا ہے ہم کو۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ کون سا ہے۔ اچھا علی سرور نقوی صاحب سے لاسٹ کمنٹ ہم لیں گے، اس کے بعد بریک کی طرف جانا ہے۔ علی سرور نقوی صاحب، ڈپلومیسی ایک ایسی چیز ہے جو بہرحال بہت سارے تنازعات کا حل نکالتی ہے۔ بھارت اب یہی چاہ رہا ہے کہ وہ پاکستان کو کسی طرح سے روک سکے۔ ان کو ادراک ہوا ہے کہ جو غلطی ہم نے کی ہے اس کی قیمت ہمیں بہت بھاری قیمت چکانا ہوگی۔ اب کیا اطلاعات ہے، آپ نے اتنا عرصہ سرو کیا ہے، کیا انفارمیشن ہے آپ کے پاس کہ بھارت کہاں کہاں جا رہا ہے، مارا کہاں پھر رہا ہے کہ پاکستان کو روکا جائے، کہ پاکستان نے جو بدلہ لینا ہے بھارت سے، جو پاکستان نے اپنا حق استعمال کرنا ہے، اس سے پاکستان کو روکا جا سکے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ڈپلومیسی کو تو بروکار آنا ہے ہی، کیونکہ یہ کتنا اسکلیشن ہوگا، اور نیوکلیئر وار کا کسی کو سوچنا بھی نہیں چاہیے۔ میں نیوکلیئر ایکسپرٹ ہوں، میں IAEA میں پاکستان کا سفیر رہا ہوں 5 سال تک۔ تو اگر نیوکلیئر وار ہوتی ہے تو ایک نیوکلیئر کلاؤڈ آ جائے گا سارے فضا میں، پاکستان میں بھی، ہندوستان میں بھی، ایران میں، افغانستان میں، بنگلہ دیش میں، اور وہ دھوپ کو روکے گا تو سال ہر سال یہاں پہ کوئی پیداوار نہیں ہوگی، بچے ڈیفارم پیدا ہوں گے۔ لیٹ اس ناٹ تھنک آف نیوکلیئر وار۔ نیوکلیئر وار از ڈینجرس فار ایوری باڈی۔ آپ استعمال کریں گے صرف بھارت نہیں تباہ ہوگا، آپ بھی تباہ ہوں گے۔ سو ڈپلومیسی از واٹ از امپورٹنٹ اینڈ دیٹ شوڈ کم انٹو پلے، کیونکہ یہ بھارت نے جو غلط حرکتیں کی ہیں وہ عالمی برادری، انٹرنیشنل کمیونٹی روکے گی تو وہ رکے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم سیکورٹی کاؤنسل پہ بیٹھے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ اس کو ایکٹیویٹ کریں۔ ٹھیک ہے، بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ بہت شکریہ علی سرور نقوی صاحب، سابق سفیر ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے۔ آغا صاحب، اب زمانہ ایسا ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس، اس کی وجہ سے بہت ساری چیزیں مس انفارمیشن کے طور پر ہم نے، جب سے پاکستان نے بھارت کو جواب دیا بھارت کے میزائل حملوں کا، اس کے بعد سے ہم نے دیکھا بہت سارے شہروں کا نام لے کر بہت سارے ایسی ویڈیوز سرفیس کی گئیں، بہت ساری اطلاعات ایسی آ رہی ہیں۔ اب ایسے میں ذمہ داری شہریوں نے اس ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے، کیونکہ فلٹرز تو بہت سارے ہو سکتے ہیں فیک نیوز کو روکنے کے لیے یا مس انفارمیشن کو روکنے کے لیے، لیکن اس کے باوجود شہریوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ ان تک جو پہنچ رہا ہے اس کے اوپر رسپونڈ کیسے کرنا ہے۔ دیکھیں پھر میں وہی کہوں گا کہ مس انفارمیشن، ڈس انفارمیشن، ڈی فیک، چیف فیک، یہ کوئی نئی باتیں نہیں ہیں۔ مجھے بتایا جاتا ہے نئی باتیں، میں ہنستا ہوں۔ یہ تو 3,500-4 ہزار سال پہلے بھی تھی۔ پھر میں کہوں گا کہ آپ ایلیٹ اور اوڈیسے پڑھ لیں، اس میں بھی وہ کہتا ہے کہ یہ خبر جو آئی ہے ہمارے پاس کوئی گھوڑا نہیں ہے کہ بھیج کے ہم چیک کر لیں۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اور 65 میں آکاش وانی بھی تو یہی کر رہی تھی، انہوں نے بھی تو لاہور پہ قبضہ کر لیا تھا، وہ بھی جم خانہ کی طرف جا رہی تھی۔ تو اب AVM صاحب، کیا اس کا ٹول کیا ہونا چاہیے ہمارے لوگوں کے پاس کہ ہم دیکھیے، میں سمجھتا ہوں اس کا بڑا سمپل بات ہے
पहली बात तो ये है कि अपने ऊपर, अपनी कौम के ऊपर यकीन रखें, अल्लाह ताला की मदद के लिए जो है ना सोचें और दुआ करें। और दूसरी बात ये है कि सिर्फ़ और सिर्फ जो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से जो ऐलान हो, जो बात हो, उसी को ऑथेंटिक समझा जाए। बिल्कुल सही। और आज के दौर में जो दिफाई एतबार से, क्योंकि उसको रिप्रेजेंट करती है जो है DG ISPR का महकमा, उस पर यकीन रखें। इसके अलावा किसी के कहने पे, किसी की राय पे, किसी के ओपिनियन पे कम से कम इन दिनों में, जब तक ये इस मसले का तस्वीया नहीं होता, हमें अपनी जो भी हमारी पॉलिटिकल ओरिएंटेशन हो, जो भी हमारी नज़रियाती ओरिएंटेशन हो, उसको बलाए ताक रखते हुए पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज, उसकी तरफ देखें और उसके बाद अल्लाह पे जो है ना मामला छोड़ें। तवक्कल और ईमान हमारा तो यही है कि हमें जो भी हमारा मामला है उस पर हमारी यकीन है कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए कामयाबी और नुसरत की वईद रखी है। उसके लिए जो एलिमेंट्स हैं वो हमें पूरे करने हैं कि हमें सच का साथ देना है, हमें सच पर यकीन रखना है, झूठी खबर को ना तो उसको फैलाना है बगैर तहकीक के। ये वो तमाम एलिमेंट्स हैं और इत्तेहाद सबसे अहम चीज़ इसका हमने मुजाहिरा किया है और आगे भी करते रहना है। बहुत शुक्रिया आगा इकरार हारून साहब और एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज मलिक साहब, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ अली सरवर नकवी साहब भी टेलीफोन लाइन पर है। हम ब्रेक के बाद वापस आएंगे कुछ मजीद शुरका के साथ, कुछ नए एंगल्स के साथ। हम तैयार हैं, हमें आजमाना नहीं।